बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के वीलॉग के साथ हमीद नगरा आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, गुज़श्ता रोज़ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सहाफ़ियों के दरमियान जो है वो महाज गर्म हुआ है और कहा यह जा रहा है कि सहाफ़त के ऊपर जो है वो एक दफ़ा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमला आवर हुई है। लेकिन सारे मामले का अगर बैकग्राउंड देखा जाए तो तस्वीर के जो है वो दो रुख अमूमी तौर पर लोग देख रहे हैं, लेकिन इसके एक तीसरा रुख भी है जो आज हम अपने वीलॉग में बात करेंगे। लेकिन आपसे गुजारिश ये है कि आप हमीद लंगरा ऑफिशियल को जो है वो लाजमी सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय भी मुख्तलिफ जो मौजू हम ज़ेर बहस लाते हैं उसके ऊपर लाजमी दिया करें। अब मैं दोबारा आता हूँ वापस अपने आज के टॉपिक की तरफ। गुज़श्ता रोज़ जब हलीमा खान साहिबा अडियाला जेल के बाहर पहुंची और वो मीडिया टॉक करने लगे तो वहाँ पर हमारे एक सहाफ़ी हैं तैयब बलोच साहब, उनकी जानिब से जो है वो उन्हें ये पैगाम पहुंचाया गया और ये गिला किया गया कि आपके सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो मेरे खिलाफ जो है वो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और मुझे और मेरी फैमिली को जो है वो थ्रेट किया जा रहा है। अब ये वो बात कर ही रहे थे कि नईम हैदर पंचोता जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हैं, उनकी जानिब से गालम गलोच शुरू कर दी गई और देखते ही देखते तैयब बलोच साहब को जो है वो जो जमीन पर बैठे हुए थे सामने हलीमा खान साहिबा से कि अक्सर ये होता है कि हमारे सहाफ़ी हज़रात जो है वो इसी तरीके से जहाँ पर जगह मिलती है वहीं पर बैठ जाते हैं और उसके मुताबिक जो है वो सवालात करते हैं। तो तैयब बलोच साहब भी बैठे हुए थे और उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो है वो हमला आवर हो जाते हैं। उसके बाद फिर सोशल मीडिया के ऊपर खासकर एक्स के प्लेटफॉर्म के ऊपर जो है वो हमने देखा कि हमें बड़ी वाज़े डिवीजन नजर आई सहाफ़ियों के अंदर इस मामले के हवाले से। कुछ सहाफ़ियों का ख्याल था कि तैयब बलोच का जो बिहेवियर था, जो सवाल करने का अंदाज था वो ठीक नहीं था, और बाकी सहाफ़ियों का ये कहना था कि तैयब बलोच चूँकि सहाफ़ी हैं उनका वो क्रिटिकल क्वेश्चनिंग करने में माहिर समझे जाते हैं और उन्होंने क्रिटिकल क्वेश्चन ही किया था। हलीमा खान साहिबा बेशक उसका जवाब ना देती, लेकिन इस तरीके से उनको उनके सामने तशद्दुद का निशाना बनाया गया। ना सिर्फ उन्होंने जो है वो उस हमले को रोकने की कोशिश नहीं की बल्कि उसकी मजम्मत भी नहीं की। लेकिन आज हलीमा खान साहिबा की जानिब से कल वाले वाक़ये की मजम्मत की गई है। लेकिन अब इसमें दो चीजें नजर आ रही हैं कि भी तैयब बलोच साहब को जो है वहां पर प्लांट करके भेजा गया था और वो किसी खास मकसद के तहत जो है वो पिछले कुछ दिनों से वहां पे जाना शुरू कर हो गए थे। और दूसरा एक राय ये आ रही है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो अब बर्दाश्त खत्म हो चुकी है और वो क्रिटिकल क्वेश्चनिंग जो है को उसको हैंडल नहीं कर सकते। एक तीसरी चीज इसमें जो सामने आई है वो ये है कि ये सब कुछ जो है वो ये जितना वाकया हुआ तैयब बलोच साहब हों या नईम हैदर पंचोता हो, ये सारा मामला जो है वो मिली भगत से तैयार किया गया था और इसकी बुनियादी वजूहात जो है इसकी जो जस्टिफिकेशन दी जा रही है वो ये है कि अडियाला जेल के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान पिछले कुछ अरसे से बहुत बड़ी तादाद में पहुंचना शुरू हो गए थे और उनको अडियाला जेल तक जो है वो एक्सेस मिलना शुरू हो गई थी और वो वहां पर टोलियों की शक्ल में पहुंचना शुरू हो गए थे और वहां पर मौजूद होते थे। एक इस चीज को रोकना था, मकसूद था। दूसरा, हलीमा खान साहिबा ने कल अडियाला जेल में अंदर समाअत के मौके पर यह कहा कि सिर्फ वो वकील यहाँ पर आए जो मुतलका केस के साथ हैं या इस केस के अंदर जो गवाह हैं उनके मुतलका वकील हैं, वकील दिफा हैं, वकील सिपाही हैं और इसके अलावा वकला ना है, क्योंकि कमरा अदालत में रश ज्यादा हो जाता है। खान साहब को और उनकी बहनों को आपस में बातचीत करने का मौका नहीं मिलता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को यह जो इमरान खान साहब ने पैगाम देना होता है वो सही तरीके से पैगाम नहीं पहुंचा सकते। तो इसलिए ये सारा मैस क्रिएट किया गया था कि आने वाले दिनों में इन चीज़ों को हैंडल किया जा सके। ये तो वो चीज़ें हो गई जो क्या साराइयाँ या कॉन्स्पिरेसी एक वाक़ये के बाद जो है वो सामने आ रही हैं। अब इसको हम जरा बतौर सहाफ़ी जो नज़र से अगर देखें और इसका तकाबली जायजा करें, क्या तैयब बलोच साहब का रवैया या सवाल करने का अंदाज ठीक था? मेरे ख्याल में क्रिटिकल क्वेश्चनिंग जो है वो अच्छे अल्फाज में भी की जा सकती है और अच्छी बात में भी की जा सकती है। थोड़ी देर के लिए अगर हम मान लें कि तैयब बलोच साहब का जो है वो रवैया ठीक नहीं था, तो मैं यहाँ पर बात करता हूँ कि जो एजाज अहमद साहब हैं, जो सीनियर सहाफ़ी हैं, वो कल इस मामले को सुलझाना चाह रहे थे और इसीलिए वो हलीमा खान साहिबा के सामने गए और उस वाक़ये से पहले फतेहुल्लाह वर्की जो हैं
جو علیمہ خان صاحبہ کے وکیل کی ٹیموں میں شامل ہیں، انہوں نے اعجاز احمد صاحب کے ساتھ بات چیت بھی کی اور ان کو کہا کہ آج اس طرح کی بدمزگی ہو سکتی ہے تو آپ اپنے صحافیوں کو جو ہے وہ سمجھائیں اور وہ آج کوئی کوشچنز نہ کریں۔ تو جس کے جواب میں اعجاز صاحب کا یہ کہنا تھا کہ دیکھیں آپ صحافیوں کو جو ہے وہ مجبور نہیں کر سکتے، صحافیوں کو نے سوالات کرنے ہیں، آپ لوگ بے شک اس کے جواب نہ دیں، لیکن فتح اللہ برقی کا یہ کہنا تھا کہ یہ بات آپ میڈم علیمہ کو لازمی ایک دفعہ بتا دیں تاکہ وہ اگر اس معاملے کو چاہیں تو بہتر طریقے سے جو ہے وہ ہینڈل کر سکتی ہیں۔ اور یہی چیز لے کر اعجاز احمد صاحب ابھی علیمہ خان صاحبہ کو بتا رہے تھے اور سوشل میڈیا کے اوپر جو گالم گلوچ اور جو ٹرولنگ ہو رہی تھی وہ بتا ہی رہے تھے کہ اسی دوران جو ہے ایک شخص آتا ہے، اعجاز صاحب کو پکڑتا ہے اور پیچھے دھکیلتا ہے اور اس کے بعد دھکا دے کر ان کو گرا دیتا ہے۔ یہ سارا جو ہے وہ واقعہ ہوا۔ اب اس میں جو رویوں کی بات ہو رہی ہے وہ یہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہوں، چاہے وہ مسلم لیگ نون کے کارکنان ہوں، یا جو ہے وہ اسی طریقے سے جو ہمارے سو کالڈ میں تو صحافت کے حوالے سے اگر یہ میں کہوں گا کہ مسلم لیگ نون کے ٹاؤٹس، اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹس اور پی ٹی آئی کے ٹاؤٹس، صحافی حضرات آپس میں گتھن گتھا ہیں اور ایک دوسرے کو جو ہے وہ غلط ثابت کرنے پر تلے ہوئے ہیں، اور جو ان کا اصل کام ہے صحافت کرنا وہ صحافت بالکل نہیں کر رہے، اور اسی چیز کی وجہ سے یہ سارے مسائل جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں۔ خیر آج علیمہ خان صاحبہ کی جانب سے اس واقعے کی تھوڑی بہت مذمت تو کی گئی ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ ہم عمران خان صاحب کا نیریٹو جو ہے وہ لانا چاہتے ہیں، لیکن آپ ہمارے ساتھ سوال کریں لیکن اپنا رویہ جو ہے وہ ٹھیک رکھیں۔ اب یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جو صحافتی اقدار یا صحافتی ضابطہ اخلاق یا اس کے دائرے میں بھی آتی ہیں، اور یہ ہمیں سمجھنا ہوگا کہ صحافت جو ہے وہ مدر پیدر آزاد نہیں ہے۔ صحافیوں کے اوپر جو ہے وہ کچھ قواعد و ضوابط خود سے لاگو ہوتے ہیں اور انہیں کچھ چیزوں پر عمل درآمد کرنا پڑتا ہے، چاہے آپ کو اچھی بات اچھی لگے یا نہ لگے۔ اب ٹرینڈ چینج ہو گئے ہیں، آپ پہلے ایک دور تھا، ٹرینڈ کا دور سمجھا جاتا تھا، پھر اس کے بعد الیکٹرانک میڈیا کا دور آیا، اب ڈیجیٹل میڈیا آ گیا ہے، اور ہر ایک چیز کی اپنی جگہ پر اہمیت برقرار ہے، لیکن دور حاضر کے مطابق جو ہے وہ اب پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا جو ہے وہ ضم ہو رہے ہیں ڈیجیٹل میڈیا کے اندر، اسی چیز کو لے کر آگے چلنا ہے، اور ان کی تربیت کے لیے جو صحافتی کابرین ہیں ان کو اس حوالے سے کام کرنا ہوگا۔ اگر یہ کام نہیں کریں گے تو معاملات جو ہے وہ گڑبڑ ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اس کو آگے میں بات کو بتانا چلوں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے پچھلے کچھ عرصے سے مالی بحران کا شکار چلی آ رہی ہے، اور ایک دفعہ پھر پاکستان تحریک انصاف نے اپنے ارکان پارلیمنٹ سے وہ قومی اسمبلی کے ہوں، سینٹ کے ہوں یا صوبائی اسمبلیوں کے ہوں، ان سے چندہ دینے کی اپیل کی ہے، اور اطلاعات کے مطابق اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ارکان پارلیمنٹ بھی پریشان ہے، خاص کر قومی اسمبلی سے تعلق رکھنے والے، کہ جی آپ نے ہمیں قائمہ کمیٹیوں سے نکلوا دیا، استعفے دلوا دیے، اب جو ٹی اے ڈی اے ملتا تھا وہ آدھا رہ گیا تھا۔ بہت سارے لوگوں کا گزر اوقات جو ہے وہ صرف پارلیمنٹ کی تنخواہوں پر ہوتا ہے، سارے کے سارے جو ہے وہ کروڑ پتی یا ارب پتی نہیں ہیں، اور وہ اس طریقے سے یا بزنس مین نہیں ہیں، ان کے اپنے کاروبار نہیں ہیں، اور وہ بھی مالی مشکلات کا شکار ہیں، تو وہ پارٹی کو کیسے ریگولر چندہ دیں گے؟ اس کے ساتھ وہ یہ بات بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اگر ہم چندہ دیں پارٹی کے لیے تو پھر ہماری رائے کو بھی اتنی اہمیت دی جائے، پارلیمانی کمیٹی کے فیصلوں کو بھی اتنی ویٹیج دی جائے جتنی سیاسی کمیٹی اور کور کمیٹی کے فیصلوں کو دی جاتی ہے۔ تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ہے جہاں پہ اور بہت سے مسائل کا شکار نظر آتی ہے، وہاں پر ان کو مالی بحران نے بھی آ گھیرا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف میڈیا ونگ کے لوگوں کو بھی پچھلے کئی ماہ سے جو ہے وہ تنخواہیں نہیں دی جا رہی، اور کچھ لوگوں کو جو ہے وہ آدھی آدھی تنخواہ دی جا رہی ہے۔ تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف نہ صرف اندرونی طور پر بلکہ بیرونی طور پر بھی مختلف مسائل کا شکار ہے۔ جاتے جاتے آخری بات کروں گا کہ عمران خان صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کو جو ہے وہ شاباش دی ہے قائمہ کمیٹیوں سے استعفے دینے پر، اور ساتھ ہی انہیں یہ ہدایت کی ہے کہ یہ عوامی پارلیمنٹ کا والا جو احتجاج کی حکمت عملی ہے اس کو مزید مؤثر بنایا جائے، اور ساری پارٹی اختلافات بھلا کر محمود خان ایکسرسائز کے پیچھے کھڑی ہو جائے۔ ناظرین آپ سے گزارش یہ ہے کہ اپنے اور اپنے گرد و نواح میں موجود لوگوں کا خاص خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔